हे गाइस, वेलकम टू स्टडी विद दीपाली। तो आज मैं आपको हमने पिछले वीडियो में इतना पढ़ा था और पिछले वीडियो में हमने क्या क्या जाना था। पिछले वीडियो में हमने यही चैप्टर पढ़ा था, तो इसका मैं आज आधा बाकी था, तो मैं आपको वही बताने वाली हूँ। तो पिछले वीडियो में क्या बताया था मैंने आपको कि जो बगदाद में एक अली नाम का हजामत रहता था, वो अपने पेशों में बेजोड़ था। मतलब उसके पास खास लोग हजामत करने आते थे। और एक दिन अली के घर में लकड़ियाँ नहीं थी, तो वो लकड़हारे का दरवाजे के सामने इंतज़ार कर रहा था। उसने फिर एक बूढ़ा लकड़हारा आया, तो बूढ़े लकड़हारे ने उसने उसको पुकारा। तो उसने बोला, तुम मुझे लकड़ियाँ 5 रुपए में दे दोगे क्या? तो बूढ़े लकड़हारे ने हाँ बोल दिया। और फिर उसने गधे पे सारी लकड़ियाँ उतार कर उसे गधे को वो अली के पास भेज दिया। जब बूढ़े लकड़हारे ने रकम मांगी, तो अली ने कहा, मैंने तो गधे पर लड़ी पूरी लकड़ियाँ के दाम तय किए थे, फिर लकड़ी के नहीं, ऐसा अली बोला। फिर बूढ़े लकड़हारा बोला कि यह तो सरासर लूट रहा है। जब अली को गुस्सा आया, तो उसने बूढ़े लकड़हारे को धक्का मारकर घर से बाहर निकालकर गधे की जीन खींचकर निकाल ली और रकम फेंककर दरवाजे पर बंद कर लिया। और फिर बूढ़ा लकड़हारा दुखी होकर काजी के पास गया। काजी ने भी ना बोल दिया, क्योंकि काजी के भी हजामत वो अली ही करता था। फिर वो नाराज़ होकर बाजार में बैठा, तो उसे मुल्ला नसरुद्दीन आया। तो मुल्ला नसरुद्दीन ने बोला, तुम इतना उदास क्यों हो? तो उसने पूरी कथा सुनाई मुल्ला नसरुद्दीन को। और अब आगे देखते हैं। फिर क्या हुआ था? मुल्ला ने उसे अपनी योजना बताई और कहा, अब की सीधे खलीफा के पास जाना और कहीं नहीं। वही मतलब मुल्ला ने बोला, मुल्ला ने भी योजना बताई बहरलाल को और बोला कि अब की सीधे हम खलीफा के पास ही जाएंगे। अब खलीफा मतलब क्या होता है? सक्सेस है, जो सक्सेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो और कहीं नहीं जाना, तुम्हें इंसाफ ज़रूर मिलेगा। तो फिर बूढ़ा लकड़हारा मुस्कराया। बूढ़ा लकड़हारा एकदम खुश हो गया, उसे सलाम करते हुए वहाँ से चले गया। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। एक दिन अचानक लकड़हारा अली के यहाँ गया और उससे बोला, मेरी और मेरे दोस्त की हजामत बनाने तुम क्या लोगे? फिर क्या हुआ देखिए। जब उसने बोला कि बूढ़ा लकड़हारा मुस्कराया। क्योंकि वो सीधे खलीफा के पास जाना है और तुम्हें ज़रूर इंसाफ मिलेगा, इसलिए वो मुस्कराया। तो फिर बहुत दिन बीत गए। एक दिन लकड़हारा अली के पास गया और उससे बोला कि मेरे और मेरे दोस्त की हजामत बनाने का तुम क्या कर लोगे? मतलब जैसे उसको प्लान बताया था बूढ़े लकड़हारे को, वैसे वो करते गया कि तुम कितना लोगे? 4 दिनार। अली ने चटाक से उत्तर दिया, पूरे दाम मिल जाने पर तुम्हारी और तुम्हारे दोस्त की तसल्ली हजामत बनाऊंगा। ठीक है, ये लो 4 दिनार, पहले मेरी हजामत बना। बूढ़े ने उसे रकम देते हुए कहा। अली ने उसकी हजामत बनाने के बाद पूछा, तुम्हारा दोस्त कहाँ है? तो उसने उसके रुपए दे दिए। फिर क्या हुआ देखते हैं। बूढ़े लकड़हारे ने उसको पैसे दे दिए, 4 रुपए, और उसने बोला, तुम्हारा दोस्त कहाँ है? बाहर खड़ा है, अभी लाता हूँ। बूढ़े ने कहा और अपने गधे की रस्सी थामे भीतर ले आया। मतलब बूढ़े लकड़हारे ने बोला, बाहर ही खड़ा है, मैं मेरे दोस्त को लेके आया, अभी लाता हूँ। बूढ़े ने कहा और अपने गधे की रस्सी थामे भीतर ले आया। मतलब अपने गधे की रस्सी लेके आया वो। यह क्या? तुम इस गधे को अंदर क्यों ले आया? अली ने हैरानी से पूछा। अली ने बोला,
تم یہ گدھے کو گھر کے اندر کیوں لے آئے؟ علی ایک دم حیرانی سے بولا، یہ میرا دوست ہے، تم نے رقم لے لی ہے، اب بنا دیر کیے فٹافٹ اس کی حجامت بنا دو۔ بوڑھے نے کہا، اس نے بولا، یہ گدھا میرا دوست ہے، اب فٹافٹ اس کی حجامت، فٹافٹ اس کے بال کاٹ دو۔ کیا کہا؟ گدھے کی حجامت بناؤ؟ ایسا کون بولا؟ علی بولا، میں گدھے کی حجامت بناؤں؟ یہاں سے چلتے بنو ورنہ کھال ادھیڑ دوں گا تمہاری، علی نے غصے سے کہا۔ علی نے بولا، تم یہاں سے چلے جاؤ نہیں تو تمہیں دھکا مار کے گھر سے باہر نکال دوں گا۔ لکڑہارے نے ترنت جا کر اس کی شکایت خلیفہ سے کر دی۔ لکڑہارے سیدھے خلیفہ سے شکایت کرنے گیا، مطلب سکسیسر سے شکایت کرنے گیا۔ خلیفہ نے علی کو دربار میں پیش کروایا۔ پھر جو سکسیسر تھا خلیفہ، اس نے دربار میں علی کو پیش کرایا۔ اس نے علی سے پوچھا، اس کا دوست کی حجامت بنانے سے تم کیوں مکر رہے ہو جبکہ اس کے لیے دام بھی وصول کر چکی ہو؟ اس نے بولا کہ اب اس نے تمہیں پیسے بھی دے دی اور تم اس کے حجامت بھی نہیں کر رہے اس کے دوست کی۔ حضور، آپ نے جو فرمایا صحیح ہے، لیکن آدمی کا دوست گدھا ہو اور گدھے کی حجامت بنائی جائے، ایسا تو کبھی سنا نہیں، علی نے کہا۔ اس نے بولا کہ انسان کا دوست جانور مطلب گدھا ہے تو اس کی میں کیسے حجامت بناؤں؟ میں نے تو ایسا کبھی سنا ہے ہی نہیں۔ ٹھیک کہتے ہو، اسی طرح جلانے کی لکڑیاں کے ساتھ گدھے کی جین کو مانگتے بھی ہم نے پہلے کبھی نہیں سنا تھا۔ مطلب سکسیسر نے بولا، ٹھیک کہتے ہو، گدھے کی بال تو نہیں کاٹو گے، لیکن پہلے جب لکڑیاں کے لیے تمہیں لکڑیاں چاہیے تھی تو تم نے گدھے کی جین کو مانگا پہلے، میں تو کبھی ایسے سنا ہی نہیں۔ تم دیر مت کرو، دربار کا سمے خراب ہو رہا ہے۔ ایسا بولا، دربار کا سمے تمہارے لیے خراب ہو رہا ہے، دیر مت کرو، فٹافٹ اپنا کام نپٹا دو۔ خلیفہ نے کہا، مطلب فٹافٹ گدھے کے بال کاٹو اور چلے جاؤ تم۔ ایسے علی کے لیے بچنے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ اس نے اپنا استرا سنبھال اور لگا دھیرے دھیرے گدھے پر پھرانے، مطلب جو اس کی مشین تھی بال کاٹنے کی، وہ دھیرے دھیرے گدھے پر گھمانے لگ گیا۔ خلیفہ سمیت سبھی درباری اس پر ٹھٹا کر ہنس پڑے، مطلب سب لوگ علی پر ہنس رہے تھے، خلیفہ اور یہ سب ہنس رہے تھے۔ علی اپنی رونی صورت کے ساتھ اترا چلا تھا، مطلب وہ روتے روتے گدھے کے بال کاٹ کے چلے گیا۔ تو یہ تھی ہماری سٹوری آج کی۔ آپ کو اس سے کیا مورل ملا؟ جو بھی مورل ملا آپ کو، وہ مورل آپ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب بٹن دبا دو، اور اس کے بازو میں ہی بیل آئیکن ہوگا تو وہ بھی دبا دو، اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دینا۔ اور اگر آپ بیل آئیکن دباؤ گے تو جب بھی میں نیو ویڈیو ڈالوں گی تب آپ کو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اینڈ بائے بائے۔